हेलो नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम नाजरीन जो इस वीडियो में सीखेंगे कि आलू या पोटैटो उनको कैसे लगाया जाता है, उसके लिए ज़मीन की तैयारी कैसे होनी चाहिए, बीज की तैयारी कैसे होनी चाहिए और इसको लगाने के क्या तरीक़ेकार है। नाजरीन, जहाँ तक इसके लिए सॉइल का तल्लुक है या ज़मीन का तल्लुक है, ये इसमें इसको भुरभुरी और नरम ज़मीन की ज़रूरत होती है। तो उसके लिए बनाने का ये तरीका है कि नाजरीन, आप कोई भी जो आपके गार्डन या घर के बाहर कोई भी जो ज़मीन होती है उसमें से मट्टी ले लें। मट्टी की ज़्यादा सख्त ना हो, नॉर्मल मट्टी जो है वो 40% नाजरीन रखें, उसमें 30% ऑर्गेनिक खाद की अमेज़ज करें और उसमें 30% ही रेत जो ये कंस्ट्रक्शन वाली है इसकी अमेज़ज कर लें। तो इस तरह जो मिक्सचर आपके पास बना होगा उसको कंटेनर में या गमले में भर लें। तो नाजरीन, ये जो मिक्सचर होगा ये बड़ा ही अच्छा, नरम और आलू की काश्त के लिए बड़ा ज़बरदस्त है। और इसमें आप जो भी आलू लगाएंगे वो इंशाल्लाह बड़ी अच्छी तरह ग्रो करेंगे। तो नाजरीन, दूसरा मरला ये आता है कि इसमें बीज की तैयारी है नाजरीन, वो किस तरह होनी चाहिए। नाजरीन, आलू अमूमन दो तरह के तरीके से लगाए जाते हैं। एक तरीका ये है कि आलू को आप बीज के थ्रू भी लगा सकते हैं। हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो ठंडे इलाके हैं, पहाड़ी एरिए हैं, सकरदू वगैरह या इस तरह के जो एरिए हैं, उसमें नाजरीन जब ये आलू जो है उनको फूल लगते हैं तो इसके बाद इनके इनके ऊपर टमाटर की तरह इसी तरह की बेरीज लगती हैं। बेरीज नाजरीन, उसमें जो बीज, फिर उन बेरीज जब तैयार होती हैं तो उसमें जैसे मिर्चों के बीज होते हैं और टमाटर के बीज होते हैं, इस तरह के बीज उसमें से तैयार होते हैं और वो बेसिकली उनको ट्रू सीड्स भी का नाम भी दिया गया है। और वो बीज जो हैं उनके ज़रिए भी आलू जो है वो काश्त किए जाते हैं। मगर नाजरीन, ये तरीका इतना कामन नहीं है, इस पे कई तजर्बात हो रहे हैं क्योंकि ये बड़े पैमाने पे काश्त के लिए बड़ा आसान तरीका है और कम लागत भी है। लेकिन हम तो जो किचन गार्डन्स में या कंटेनर्स में लगाने हैं तो हमारे पास तो वही ट्रेडिशनल तरीका है कि ऐसे आलू के थ्रू ही हम मज़ीद आलू जो है वो ग्रो करते हैं। नाजरीन, उसका आसान तरीका है कि आलू ज़्यादा बड़े साइज़ के ना लें, ये इस तरह छोटे साइज़ के आलू ले लें। ये कुछ इस तरह के, तो अगर बहुत बड़े साइज़ का हो तो उसके नाजरीन दो टुकड़े कर लें, 2-2 इंच के टुकड़े कर लें। और वो जो टुकड़े नाजरीन करेंगे तो उसमें एक एहतियात रखें कि उसको फौरी ज़मीन में ना दबाएं, उसको 1-2 दिन जो है वो बाहर रहने दें ताकि जहाँ से आपने उसके टुकड़े किए हैं या काटा है तो उस पर एक लेयर सी आ जाए, ताकि जब ज़मीन में उसको दबाएं आप तो फंगस या इस तरह की बाकी बीमारियाँ जो हैं उसको ना लगें। तो नाजरीन, मैंने तो ये कंटेनर जैसी ज़मीन आपसे डिस्कस की है, सॉइल डिस्कस की है, उस तरह करके ये मैंने तैयार किया है। अब मेरे पास दो आलू हैं, उसको लगाएंगे। मगर एक चीज़ सबसे ज़रूरी, आप देख रहे होंगे कि मेरे पास तकरीबन 1 फुट गहरा डेप्थ में ये कंटेनर है और तकरीबन 1.5 फुट के करीब इसकी लंबाई है। तो नाजरीन, इसमें मैंने किया ये है कि 6 इंच तक जो है इसमें ये जो मट्टी है, सॉइल है, इसको भर दिया है और बाकी जो तकरीबन 5.5-6 इंच जगह जो है वो मेरे पास खाली पड़ी है। तो नाज़रीन, इसका मैं करूँगा ये कि जब ये आलू के पौधे लग जाएंगे और ये 7-8 इंच के हो जाएंगे तो जो बाकी गमला का खाली एरिया रह गया है उसको भी मट्टी से भर देंगे इसी तरह की सॉइल तैयार करके। क्योंकि नाज़रीन, होता ये है कि इस पौधे के चारों तरफ जहाँ जहाँ मट्टी लगेगी, जहाँ जहाँ मट्टी से इसकी भराई होगी, वहाँ से रूट्स निकलना शुरू हो जाएंगी और फिर उन रूट से नए आलू जो है वो जो है उसमें लगना शुरू हो जाएंगे। जो इस तरह आप एक पौधे से भरपूर पैदावार जो है, आलू की काश्त जो पैदावार जो है वो हासिल कर सकते हैं। तो नाज़रीन, इंशाल्लाह अगर किसी स्टेज पे इसका दूसरा पार्ट बनाया तो उसमें मैं वो भी आपको दिखाऊंगा कि इसमें बाकी जो आप पौधा
جب 7-8 انچ کا ہو گیا ہے اس میں مزید مٹی کی بھرائی کرنی ہے اور اس طرح مزید آلو لے سکتے ہیں۔ تو ابھی ناظرین یہ 6 انچ میں نے اس میں کنٹینر میں بھرائی کی ہے، باقی کنٹینر جو ہے وہ خالی رکھا ہے۔ اس 6 انچ کے اندر ہی ناظرین یہ 2 آلو جو ہے، کیونکہ میرے پاس سپیس اتنا ہی ہے تو یہ میں نے لگا دینے۔ اس کا طریقہ یہی کریں کہ یہ جو جہاں سے تھوڑی سی اس میں پودا سا چھوٹا سا نکل رہا ہے، سپروٹنگ اس کی شروع ہے، یہ اوپر والی سائڈ پہ رکھ دیں۔ ویسے تو اس کی نہ بھی ہو ناظرین تو اس کے آلو کے کئی طرف اس کی آنکھیں ہوتی ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے چاروں طرف بھی اس کی آنکھیں ہوتی ہیں، کسی بھی سائڈ پہ لگا لیں تو آلو کا پودا جو ہے وہ باہر آ ہی جاتا ہے۔ اس کو ناظرین اس میں صرف یہ ہے کہ اس پہ جو مٹی ڈالیں وہ انچ ایک اس کے اوپر ہو، آدھی انچ ہو، اس سے زیادہ آپ بے شک نہ ڈالیں۔ تو ناظرین اس پہ آدھی پونی انچ جو ہے یہ مٹی میں نے اس کو اوپر ڈال کے اس طرح کر کے تو یہ آلو جو ہے اس کو مٹی میں دبا دیا ہے۔ ناظرین یہ جو فصل ہوتی ہے یہ عموماً 90 سے جو ہے 100 دن میں یہ تیار ہو جاتی ہے، اور اس میں جو باقی جو احتیاط والی چیز ہے کہ یہ اس کی جو نمی ہے، سوائل میں جو نمی ہے یہ آپ نے برقرار رکھنی ہے۔ زیادہ پانی اوور واٹرنگ جو ہے اس کے لیے ناظرین اچھی نہیں ہوتی، کیونکہ اگر پانی اس میں کھڑا رہے گا تو جو آلو کی روٹس ہیں یا چھوٹے چھوٹے آلو جو اس میں لگیں گے ان کے گلنے سڑنے کا ڈر ہوتا ہے۔ تو لہذا اس میں نمی بنائے رکھیں آپ، تیسرے چوتھے دن اس میں پانی دے دیا کریں، اور تاکہ اس میں جو ہے نمی بنی رہے، اسی لیے کنٹینر کے ڈرینیج کا خاص خیال رکھیں، اس میں سوراخ جو ہے وہ رکھیں تاکہ فالتو پانی جو آپ ڈالیں یا بارش کی وجہ سے آئے تو وہ بھی اس میں سے نکل جائے۔ اب ناظرین اس کے وہی آخری مرحلے میں آ جاتا ہوں۔ پہلی دفعہ جو ہے اس کو بھرپور پانی دینا چاہیے، یہ میں بھی اس کو اس طرح کر کے بھرپور پانی دے دوں گا۔ تو ناظرین یہ بس اس کی جو انٹرسٹنگ چیز ہے وہ یہ ہے کہ آدھا گملہ میں نے خالی رکھا ہے، اور وہ جب یہ اس کا پودا جو ہے بن کے گملے سے باہر آ جائے گا، 7-8 انچ کا ہو جائے گا، تو ناظرین جو خالی حصہ ہے اس میں بھی اسی طرح کی سوائل تیار کر کے میں مٹی کی بھرائی کر دوں گا، اس میں سے نئی روٹس نکلیں گی اور اس کے ساتھ بھی نئے نئے آلو نکلیں گے۔ لہذا ایک پودے سے یعنی 2 لیئرز میں بھی آپ پیداوار حاصل کر سکتے ہیں، کنٹینر میں یا گملے میں، یا آج کل فولڈنگ بیگز آئے ہیں اس میں اس کو لگا دیں۔ تو جیسے آپ کو سہولت ہو اس طرح کر کے آپ اس کی سے زیادہ فصل حاصل کر سکتے ہیں۔ سو ناظرین یہ پانی کا مرحلہ بھی جو مکمل ہوا، اور جہاں تک اس کے سیزن کا تعلق ہے ناظرین، یہ انڈیا پاکستان میں اکتوبر سے لے کر جنوری تک کاشت ہوتا ہے، جس ایریے میں مختلف ٹائمنگ پہ ٹھنڈ آتی جاتی ہے، سردی آتی جاتی ہے، تو اس ایریے میں اس کو لگایا جاتا ہے۔ تو یہ 90 سے 100 دن میں اس کی فصل تیار ہو جاتی ہے ناظرین۔ انشاءاللہ اسی کے ساتھ ہی یہ اس کی جو بجائی ہے آلو کی اس کا مرحلہ مکمل ہوتا ہے۔ پھر کسی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ٹل نیکسٹ ٹائم، بائے۔